अस्सलाम वालेकुम। हम वक्तन फ़वक्तन आप साहिबान को ज़हमत देते हैं। हम आपके नहायत मशकूर व ममनून हैं कि आपने अपने कीमती वक्त से वक्त निकाल कर हमारे साथ दिया। हम चाहते हैं कि आपसे कुछ अहम मालूमात शेयर करें, क्योंकि सहाफ़ी किसी भी मुआशरे की आंख और कान होते हैं। कुछ दिनों से हमारे कुछ नादान साथी और दोस्त सोशल मीडिया पर सरगर्म अमल है, और आज इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए हम उनके असली और हकीकी चेहरे बेनकाब करने की कोशिश करेंगे। जैसा कि आपको मालूम है, 2019 में सूबाई असम्बली के इलेक्शन के बाद साबका फाटा की तमाम तंजीमें, ज़िली तंजीमें एक साजिश के तहत फ़र्द वाहिद के कहने पर ख़त्म कर दिए गए। साबका फाटा की 7 ज़िलों में दोबारा तंजीम साजी के लिए पार्टी का एक बाइख्तियार कमेटी बना दी गई। कमेटी ने मौजून पार्टी उम्मीदवारों से हर ओहदे के लिए दरख्वास्तें तलब की। साबका फाटा के दूसरे तमाम अज़ला में अफ़हाम व तफ़हीम से ज़िली तंजीमें बना दी गई, लेकिन ज़िला बाजौड़ की तंजीम फ़र्द वाहिद की अना और हरदर्मी की वजह से नहीं बन सका। मुअज़्ज़ज़ सहाफ़ी हज़रात, ज़िला बाजौड़ के लिए अलाफ पार्टी कमेटी में मोहतरम शुजा साहब जनरल सेक्रेटरी PVP के PK, मोहतरम मोहम्मद अली शाह साहब जो कि अभी हमारा सूबाई सदर भी है और साबिक़ा वफाकी वज़ीर भी है, वो भी शामिल था। मोहतरम साजिद तूरी साहब, वो भी नायब सदर है हमारे KPK और साबिक़ा वफाकी वज़ीर ओवरसीज़ पाकिस्तानी थे, और मोहतरम बखबेदार ख़ान मरहूम शामिल थे। इस कमेटी में ये अफराद शामिल थे। फ़र्द वाहिद की हरदर्मी की वजह से ज़िली तंजीम में JUI और PMLN से शामिल होने वाले नाअहल और नालायक बंदों को ज़िली तंजीम में सदर और जनरल सेक्रेटरी बना दिए गए। फ़र्द वाहिद ने कमेटी को बाईपास करके कमेटी के नामज़द करदा तंजीम को ख़त्म करके अपनी मर्ज़ी के तंजीम पार्टी पर मुसल्लत की। मुअज़्ज़ज़ सहाफ़ी हज़रात, चूँकि हमारा मौक़िफ़ था कि पार्टी पर छतरी के ज़रिए मुसल्लत करदा असल वर्कर नहीं और ज़िली तंजीम में सीनियर पार्टी वर्कर्स को अहम ओहदों पर तैनात होना चाहिए, इसी वजह से फ़र्द वाहिद हमारा ख़िलाफ़ हो गया। चूँकि फ़र्द वाहिद एक कठपुतली और चमचगिरी करने वाले अफराद को अहम ओहदों पर बिठाना चाहते थे और उसने किचन काबीना बना दी। मुअज़्ज़ज़ सहाफ़ी हज़रात, चूँकि नाम नहाद ज़िली सदर शेरबादर महकमा तालीम में बहैसियत क्लास 4 सर्विस करता है, इसी वजह से पीपल्स पार्टी के आईन और मंशूर के मुताबिक सरकारी अहलकार पार्टी ओहदा नहीं ले सकता। फ़र्द वाहिद ने पार्टी के सीनियर रहनुमाओं को गलत बयानी और मनगढ़ंत मालूमात देकर पार्टी पर सरकारी मुलाजिम को मुसल्लत किया। इसी वजह से ज़िली सतह पर पार्टी का कोई सदर नहीं है। जहाँ तक जनरल सेक्रेटरी का ताल्लुक़ है, उसने 3 बार अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दिया है और बावसूख ज़राए से मालूम हुआ है कि वो दोबारा PMLN में शमूलियत इख्तियार करेगा और PMLN के रहनुमाओं से इनके बातचीत जारी हैं और दोबारा इसका नोटिफिकेशन भी जारी नहीं हुआ है, इसलिए वो भी पार्टी जनरल सेक्रेटरी नहीं है। मुअज़्ज़ज़ सहाफ़ी हज़रात, फ़र्द वाहिद ने जो नाम नहाद सदर और जनरल सेक्रेटरी पार्टी पर मुसल्लत किए थे, उन्होंने इसी ज़िला में पार्टी के लिए कुछ नहीं किया, बल्कि इनकी नामज़दगी से पार्टी वर्कर मायूस होकर दूसरे पार्टियों में जा रहे हैं और पार्टी को तबाह व बर्बाद कर दिया है। वर्कर में शदीद गम गुस्सा पाया जाता है और पार्टी ख़त्म होने को है। मुअज़्ज़ज़ सहाफ़ी हज़रात, पार्टी के अंदरूनी इख्तिलाफ़ात को ख़त्म करने के लिए सीनियर और मुखलिस वर्कर ने कई मुसालहती जरगे किए, लेकिन फ़र्द वाहिद की अना और हरदर्मी की वजह से सब मुसालहती जरगे नाकाम और मायूस हो गए, क्योंकि फ़र्द वाहिद ने शायद ये तहिया कर रखा है कि पूरे ज़िले में पार्टी का नामो निशान मिटा के वो दूसरे पार्टी में शमूलियत इख्तियार करेंगे। लेकिन हम मुखलिस और सीनियर पार्टी कारकुनान इनके ये नापाक अज़ाइम इंशाअल्लाह खाक में मिलाएंगे इंशाअल्लाह। काफ़ी कोशिश और कई जरगों की नाकामी की सूरत में पार्टी के सीनियर तरीन रहनुमाओं ने काफ़ी सोच विचार के बाद ये फैसला किया कि ज़िला बाजौड़ में पार्टी की गिरती हुई साख को
بحال کرنے اور انہیں دوبارہ فعال اور مضبوط بنانے کے لیے ضلعی تنظیم بنایا جائے، اور آخر کار ہم اس میں کامیاب، ہمارے سینئر ورکر اس میں کامیاب ہو گئے، اور آخر کار 10 اگست 2023 کو ضلع باجوڑ کے سینئر اور مخلص کارکنان کا ایک نمائندہ اور ذمہ دار تنظیم کا اعلان کیا گیا۔ اس تنظیم میں ہر تحصیل کو نمائندگی دی گئی، جس کی وجہ سے ضلع بھر کے دیرینہ اور مخلص ورکر میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ نومنتخب کابینہ نے اپنا کام زور و شور سے شروع کیا ہے اور پہلے اجلاس میں یہ عہد کیا ہے کہ ہر تحصیل اور وی سی میں پارٹی کو دوبارہ منظم کیا جائے گا اور بہت جلد سوشل میڈیا ٹیمیں تشکیل دی جائے گی۔ آخر میں ہم پارٹی ورکرز تم سے یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ تم نے کس حیثیت سے پارٹی کے سینئر رہنماؤں کو شوکاز نوٹس جاری کیا ہے؟ ہم تمہیں صدر نہیں مانتے، تمہاری پارٹی میں حیثیت کیا ہے؟ تم پردِ واحد کا ایک جعلی صدر ہو سکتے ہو، تم اپنی اوقات میں رہو، تم پارٹی کے آئین اور منشور کی بات کرتے ہو، اسی آئین اور منشور میں واضح لکھا ہے کہ کوئی سرکار یا اہلکار پارٹی عہدہ سنبھال نہیں سکتا۔ تم نے کبھی آئین اور منشور پڑھا بھی ہے کہ نہیں؟ تم نے ضلع باجوڑ میں پارٹی تباہ کی ہے۔ تمہاری اس خلاف ورزی کو ہم پارٹی چیئرمین محترم بلاول بھٹو صاحب کے نوٹس میں ضرور لائیں گے، کیونکہ تم نے پارٹی کے آئین و منشور کی خلاف ورزی کرتے ہوئے صوبائی کونسل کے 2 ممبران اور ڈویژنل سینئر نائب صدر کو کس حیثیت سے سوشل میڈیا پر شوکاز نوٹس جاری کیا ہے؟ تم نے مذکورہ سیاسی رہنماؤں کے ساکھ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی ہے اور سوشل میڈیا پر بدنام کی ہے، اسی لیے یہ تینوں پارٹی عہدیدار تم کو ابھی اور اسی وقت شوکاز نوٹس جاری کرتا ہے۔ میرے ساتھ محترم اورنگزیب انقلابی صاحب بیٹھے ہیں، یہ بھی شوکاز نوٹس جاری کرتا ہے تمہیں۔ جناب محترم خان بہادر صاحب یہ صوبائی کونسل کا ممبر ہے، یہ بھی جاری کرتا ہے، اور انجینئر امیر نواب صاحب یہ بھی تمہیں شوکاز نوٹس جاری کرتا ہے اور تم سے یہ کہتا ہے کہ 7 دنوں کے اندر اپنی صفائی میں اس کی جواب طلبی کرے، وضاحت کرے، ورنہ تمہاری بنیادی رکنیت کو بھی ختم کی جائے گی۔ ہم چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب، پارٹی کے مرکزی جنرل سیکرٹری نیروسین بخاری صاحب، صوبائی صدر محمد علی شاہ بادشاہ صاحب، شجاع صاحب، جنرل سیکرٹری کے پی کے اور ڈویژنل صدر ملک اعظمت صاحب سے پرزور مطالبہ کرتے ہیں کہ ضلع باجوڑ کے جعلی صدر کے خلاف پارٹی آئین اور منشور کے مطابق تادیبی کارروائی کرے، اور ان کے پش پر جو لوگ ان کی پشپناہی کرتے ہیں، ان کو صدر مانتے ہیں، جنہوں نے ان پارٹی کو تباہ و برباد کیا ہوا ہے، تو اس بندے کے خلاف بھی تادیبی کارروائی کا آغاز کرے، کیونکہ ہمارے جو یہ اسٹیج پر بیٹھے ہیں اور یہ نیچے جو بیٹھے ہیں، اور اس سے ہزاروں ورکر اور بھی نہیں ہیں ہمارے آئے، انہوں نے تمہیں پارلیمنٹ تک پہنچایا اور تم نے پارٹی کو ایک کچن کیبنٹ بنایا، تو ہم اپنے مشران سے پرزور مطالبہ کرتے ہیں کہ اس بندے کو لگام دو۔ انہوں نے پارٹی تباہ و برباد کی ہے، اور یہ پارٹی میں گروپ بندی کا مرتکب ہوا ہے۔ اگر آپ لوگوں نے اس کے خلاف کوئی تادیبی کارروائی نہیں کی تو پارٹی اور مزید خراب ہو جائے گی۔